बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 21 दिसंबर है साल 2020। बड़ी आम 3 खबरें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मौलाना शरानी की बगावत के बाद फजल रहमान की दौड़ें लग गई और हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है। किस सतह पर यह बगावत आगे जाएगी, इस हवाले से आज वीडियो में डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा। शहबाज शरीफ अपने खिलाफ ही जेल के अंदर जब FIA की टीम के सामने पेश हुए हैं तो गोल कर बैठे हैं और शरीफों का दामाद इस्लामाबाद में रुल गया है और शायद उनके ताल्लुकात भी कशीदा हो गए हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको इल्म है, मैं मुसलसल आपको अपडेट करता हूं कि ये पूरी शरीफ फैमिली का ये मसला है कि एक तो तकरीबन पूरी फैमिली इस वक्त शहबाज शरीफ की फैमिली हो या नवाज शरीफ की, वो इश्तिहारी हो चुके हैं, वो लंदन में बैठे हुए हैं, मफरूर हैं। और फिर यहाँ पर जो बाप बेटा दो जेल के अंदर हैं, जब उनसे किसी भी मसले के हवाले से पूछा जाता है तो वो कहते हैं मुझे नहीं पता। जब बाप से पूछे शहबाज शरीफ से, वो कहते हैं हमजा को पता होगा। हमजा से पूछे, वो कहते हैं सलमान शहबाज को पता होगा। इस वक्त नैब ने जो 25 अरब से जायद की मनी लॉन्ड्रिंग है और वो ज़ाहिर केस चल रहा है और उस पर आगे डिटेल्स भी आ रही हैं, लेकिन ये है कि FIA ने जो इन्वेस्टिगेशन की है उसके अंदर एक नया इंकशाफ हुआ है और वो एक बड़े आम रोजनामा जंग के सहाफी हैं ज़ैद कशकोरी साहब। उन्होंने बयान किया कि ये जो FIA वहां पर गई टीम, उनको जो जवाब दिया है शहबाज शरीफ ने, उसने इनकार कर दिया। उसने कहा रमजान शुगर मिल से हमारा तो कोई ताल्लुक ही नहीं है, कोई वास्ते ही नहीं है। तो उन्होंने पूछा जी ये तो बड़ी अजीब बात है, आपने तो इसके हवाले से ऑलरेडी ये आपकी खानदान की मलकियत है। और उन्होंने कहा कि एक तो कारोबार जो भी चला रहे थे मेरे बेटे चला रहे थे और मेरा उससे ताल्लुक नहीं, मैं तो वजीर आला था, भैंसों का दूध मैं बेचता हूं, उसी पर मेरा गुजारा है। ये चीजें अब चलती जा रही हैं, लेकिन अब वो ज़ैद कशकोरी साहब का ये कहना है कि ये बेसिकली शहबाज शरीफ ने अपने खिलाफ ही गोल कर लिया है। वजह उसकी ये है कि जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गोशवारे जमा करवाए थे, उसके मुताबिक उनकी जो पूरी रमजान शुगर मिल है उनके अंदर 55,000 से ज्यादा शेयर्स मौजूद है। अगर ये इसी तरह उनकी जो खबर है, वो कहते हैं हमारी कंफर्म खबर है जो जराए के हवाले से है, अगर इस तरह हुआ है तो इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ ने मजीद अपने लिए मुश्किलात पैदा कर ली हैं। लेकिन बहरहाल इस मुल्क के अंदर डील ढील ये तमाशे हम मुसलसल देखते हैं। वाकयातन उनको सजा होती है नहीं होती, लेकिन इस वक्त जो नाकाबिले तरदीद शवायद है मनी लॉन्ड्रिंग के, उस हवाले से अगर चंद मेगा मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस मंतकी अंजाम तक पहुंचे तो यकीनन ये पाकिस्तान की हमेशा के लिए जो बका और सलामती है वो महफूज हो सकती है। अब मैं आपको बताता हूं शरीफों के दामाद के साथ इस वक्त क्या हो रहा है। एक तो मैंने आपको बताया था कैप्टन रिटायर्ड सफदर के हवाले से कुछ जराए के हवाले से खबरें हैं कि मरियम के साथ उसके ताल्लुकात में कशीदगी वाक़ई हो चुकी है। सबसे पहले जब कराची से आए उसके बाद आपने कैप्टन रिटायर्ड सफदर को यहां पर नहीं देखा होगा। उसकी वजह यह है, एक तो कोरोना की वबा, पहले बताया गया कि उनका कोरोना पॉजिटिव है, दोबारा जब टेस्ट हुआ फिर कोरोना पॉजिटिव की बात की गई और इस तरह फिर बाद अजान जो है हमने पूरा इस मामले को जब देखा तो अभी तक यानी कराची के इंसिडेंट के बाद आपको कैप्टन रिटायर सफदर यहां पर नजर नहीं आए। तो इस हवाले से बाद दोस्तों का दावा है कि उनके ताल्लुकात कशीदा हो चुके हैं और अब आपको शायद वो मरियम के करीब उस तरह शरीफों के करीब नजर ना आए। लेकिन एक इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर उन्होंने दरखास्त दायर की थी। वो कहते थे कि मैं नामूस रिसालत का बड़ा एक जियाला हूं और साथ ही मैं बड़ा एक आम आदमी हूं, PDM से मेरा ताल्लुक है और PDM को बड़ा थ्रेट दिया जा रहा है। कभी मुझे कराची में पकड़ा जाता है और कभी जो नैब का ऑफिस है लाहौर, वहां पर मुझे नामालूम अफराद ने हमला किया है मेरे खिलाफ और मेरी जान को खतरा है। तो हर शहरी को आइन के आर्टिकल 9 के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ फराम करना जरूरी है, लिहाजा मुझे भी तहफ़्फ़ुज़ रियासत पाकिस्तान फराम करे। महकमा दाखिला को हमने जो है वो इस हवाले से दरखास्त दी, लेकिन महकमा दाखिला जो वफाकी है उन्होंने इस हवाले से इक़दामात नहीं किए। लिहाजा अब मुझे सिक्योरिटी दी जाए, मेरी जान को खतरा है। तो ये इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस अतर मिनाल्लाह ने इसकी समाअत की थी और उन्होंने कहा कि हम इस तरह हर बंदे को इस तरीके से रियासत सिक्योरिटी फराम नहीं कर सकती। हाँ, रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है वो सिक्योरिटी फराम करे, लेकिन उसके लिए आम और खास लोगों की तफरीक नहीं होनी चाहिए और हम बहसीयत जज ये हुकूमत पाकिस्तान को मजबूर नहीं कर सकते कि आप इस तरह इन अशखास को इस सतह की सिक्योरिटी फराम करें और इस सतह की ना करें। लिहाजा आपकी दरखास्त हम खारिज करते हैं। अब कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इंट्रा जो कोर्ट अपील है वो दोबारा फाइल की है। उसके अंदर उन्होंने कहा है कि ये जो एक रुकनी जो जज साहब थे यानी जो अदालत थी, उन्होंने जो फैसला किया है ये कानून के खिलाफ है, लिहाजा मेरी बात को सुना जाए। मेरी जान को खतरा है, इस वजह से मुझे रियासत पाकिस्तान सिक्योरिटी फराम करे।
اس حوالے سے مزید اس کی جو ہے سماعت کے لیے یہ کیس رکھ دیا گیا ہے، اور اب انٹرا کورٹ اپیل ہے، اس کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا بنتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ اس دن سے لے کر آج تک کیپٹن ریٹائر صفدر رول رہا ہے۔ کبھی وہ اس پارٹی کے اندر داماد ہونے کے باوجود وہ سیکورٹی گارڈ کے فرائض سر انجام دیتا ہے، کبھی وہ آگے لوگوں کو ہٹا رہا ہوتا ہے، کبھی وہ صفائی کر رہا ہوتا ہے، کبھی کسی کام لگا ہوتا ہے۔ تو یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ وہ شریف خاندان جنہوں نے اس ملک کے کروڑوں اربوں روپے لوٹے، وہ اپنے داماد کو عزت نہیں دیتے، تو وہ ووٹ کو اور اس عام غریب آدمی کو کیا عزت دیں گے؟ یہ ہمارے عام آدمی جو پاکستان کا ہے اس کے لیے سوچنے کا مقام ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پوری جو بغاوت ہے یہ ہو چکی ہے۔ اب یہ صرف مولانا شرانی یاد رکھیں اکیلے نہیں ہیں۔ ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ پچھلے 32 سال وہ بلوچستان کے جمعیت علماء اسلام کے امیر رہے، اس لیے ان کی جو حیثیت ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے ان کی جو طریقہ کار ہے، کچھ باتیں ہیں ان کی، لیکن ان کا ایک جمعیت علماء اسلام کے اندر بڑا دھڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی مولانا گل نصیب اور ساتھ ہی جی حافظ حسین احمد اور چند اور بڑے بڑے اکابرین جو ہیں جمعیت علماء اسلام کے، تو یہ جو بغاوت ہوئی ہے اس نے پوری جمعیت علماء اسلام کو ہلا کر رکھ دیا۔ بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ چونکہ مرکزی رہنما تھے اور اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین رہے، ساتھ ہی وہ MNA بھی رہے اور مسلسل کئی مرتبہ MNA بنے، تو ان کا پارٹی کے اندر اور مکتبہ دیوبند کا جو طبقہ جمعیت علماء اسلام کو سپورٹ کرتا ہے اس کے اندر وہ ایک بزرگ کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کی چونکہ 82 سال عمر ہے، تو اب ہر ضلع کے اندر رابطوں کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور رابطوں کا آغاز کر کے باقاعدہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم بیسیکلی نظریاتی جمعیت علماء اسلام ہے، ہمیں کسی شخصیت کو نہیں پوچھنا، اور مولانا جھوٹا سلیکٹڈ وہ ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں۔ لیکن اب مشکل یہ ہے کہ ایک تو 24 تاریخ کو نیب نے 26 سوال بھیجے ہیں فضل الرحمان کو کہ ان کے جواب دیں۔ اب فضل الرحمان نے اس کے ساتھ ہی اپنے جو گلو باٹون کے ہیں ان کو تیار کیا ہے کہ ہم نے غنڈہ گردی کرنی ہے، بدماشی کرنی ہے، لیکن جواب نہیں دینا۔ جو اربوں کے بنگلے بنے ہیں DI خان میں، اسلام آباد میں، لاہور میں، مختلف جو جگہوں پر ان کی جائیدادیں کراچی بلوچستان تک جو پھیلی ہوئی ہیں، ان کا حساب نہیں دیا جا رہا۔ وہ کہتے ہیں ہم لڑیں گے، ہم گھیراؤ کریں گے، کور کمانڈر آفس کا بھی، نیب کا بھی، اور کسی کو جرت نہیں ہے کہ وہ مولانا کو بلائے۔ اب جب اس طرح کے لوگ صدارت کر رہے ہوں اور پہلی پیپلز پارٹی نون لیگ اس ملک کا کروڑوں اربوں لوٹ کر منی لانڈرنگ کریں، فراڈ کریں، اس قوم کے ساتھ ظلم اور زیادتی کریں، اور پھر ان کے جو امام انہوں نے چنا ہے فضل الرحمان، اس سے پوچھا جائے تو وہ کہے کہ میں تو آپ کو جواب دینے کا پابند نہیں ہوں، تو یہ چیز بڑی جو ہے وہ عام ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اب اس وقت جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب ہو چکی ہے۔ فضل الرحمان نے ہنگامی اجلاس اب 24 تاریخ کو، یعنی جس دن نیب کو 26 سوالوں کے جواب انہوں نے دینے ہیں، اسی دن یہ چوز کر لیا ہے کہ اب ہنگامی اجلاس ہوگا اسلام آباد کے اندر۔ اگرچہ اس کو بظاہر یہی کہا گیا کہ یہ PDM کے حوالے سے ہم نے پالیسی میٹرز کو دیکھنا ہے اور پالیسی میٹر کو دیکھ کر یہ چیزیں ہم فیصلہ کریں گے، لیکن اصل جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ اب مولانا شرانی کی بغاوت کے بعد اس پوری پارٹی کے اندر دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی ہیں، اور نظریاتی کارکنان اور عام جو رہنما ہے وہ ایک طرف بڑھنا شروع ہو گیا، اور پوری فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے وہ ایک دفعہ ہل کر رہ گئی ہے، چونکہ دو جگہوں پر ان کے زیادہ ووٹ بینک ہے اور عقیدت مند ہے، ایک ہے پختونخوا اور ایک ہے بلوچستان۔ بلوچستان کے اندر مولانا شرانی، حافظ حمداللہ بھی حتیٰ کہ لگتا ہے کہ ان کے ساتھ ہوں گے، اور وہ بھی بلوچستان سے ایک بڑے عام رہنما ہے۔ اگر وہ ملتے ہیں تو نیکسٹ جو فضل الرحمان سیٹیں لیتے ہیں سیاسی طور پر، ان کی نشستیں بھی کم ہوں گی، اور وہ مزید ایک طرف نیب، FIA، باقی FBR سارے ادارے بھی ایکشن شروع کر چکے ہیں، اور دوسری طرف فضل الرحمان کی پارٹی کے اندر یہ بغاوت، یہ یقیناً ایک ایسا مذہب کا بیوپاری جس کا حلیہ مذہب والا ہے، لیکن وہ مسلسل اس ملک کے چوروں ڈاکوؤں کا محافظ بن کر میدان کے اندر آتا ہے، یقیناً اب اس کو پتہ چلنا چاہیے، اور ہم بھی دیکھیں گے، اور یہ بغاوت ایک بڑی بغاوت ہوگی، اور بجائے اس کے کہ وہ عمران خان کو ہٹانے کی کوشش کریں، وہ خود مولانا اب اپنے جو امارت ہے اس کو بچانے کی فکر میں لگ چکے ہیں، اور تقریباً تمام ضلعوں میں اس وقت جو میرے ذرائع کے مطابق مختلف اضلاع کے اندر روابط باقاعدہ شروع کر دیے گئے ہیں تاکہ ہم دفاتر قائم کریں، اور جلدی ایک بڑی پریس کانفرنس ہوگی جس کے اندر اور علماء، جمعیت علماء اسلام سے تعلق رکھنے والے اس میں شریک ہوں گے، اور اس کے اندر باقاعدہ ایک نئی پارٹی کا آغاز کیا جائے گا۔ اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔